बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए मसले पैदा कर सकती हैं या हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं, लेकिन आज जिस चीज़ का मैं ज़िक्र करूँगा वो सबसे ज़्यादा इंसान के लिए नुकसानदेह है और उसके साथ साथ एट द सेम टाइम वो इंसान के लिए फ़ायदा मंद भी है। ना तो इंसान उसके बग़ैर रह सकता है और ना ही उसको छोड़ सकता है, यानी तर्क कर सकता है। दोनों सूरतों में अगर आप देखें, यानी उससे जान छुड़ाना चाहें तब भी आप जान नहीं छुड़ा सकते, और अगर आप उसको रखते हैं और उसकी तादाद बढ़ा देते हैं तो ये भी चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती है। ये कौन सी चीज़ है? इसे हम कहते हैं आरज़ू, यानी तमन्ना। अगर इंग्लिश में कहें तो विश। वैसे तो लोग जो डेफिनेशन इसकी करते हैं वो कहते हैं कि ऐसी ख्वाहिश जो पूरी ना हो उसको आरज़ू कहते हैं या तमन्ना कहते हैं। बहरहाल आरज़ू क्या होती है और किस तरह ये जब बहुत सारी आरज़ुएँ मिलती हैं तो हमारी ये जो ख्वाहिशात बढ़ती हैं तो हमारी ज़िंदगी को मुतासर करती हैं, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो सेशन में हम डिस्कस करेंगे। ख़ास पहलू इसका ये होगा कि अगर ये बहुत ज़्यादा हो जाएं तो हम इनको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। आपने हमें ज़रूर ज्वाइन करना है और हमारे इस चैनल को भी आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है और साथ जो बेल आइकन है उसको भी आपने दबा देना है, सो डैट कि ज़्यादा से ज़्यादा जो वीडियोज़ हैं, इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ हैं, वो आप तक पहुँचती रहें। तो मैंने बात की कि आरज़ू एक ऐसी ख्वाहिश जो कभी पूरी नहीं होती। वैसे तो हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी ख्वाहिशात होती हैं, बहुत सारी आरज़ुएँ होती हैं। मसलन मैं छोटी छोटी अगर मिसालें दूँ, हम लोग चाहते हैं कि एक अच्छा घर हमें मिले, अच्छा मकान रहने के लिए मिले, और अच्छे मकान से फिर हम थोड़ा सा आगे चले जाते हैं। अगर मकान हमारे पास है तो हम कहते हैं कि यार ये नॉर्मल से मेरे पास मकान है, एक कोठी होनी चाहिए। कोठी अगर मिल जाए तो हम कहते हैं कि नहीं यार ये भी काफ़ी नहीं है, हमारे पास एक बंगला होना चाहिए। अगर बंगले का अहाता थोड़ा है तो हम उससे भी ऊपर का सोचते हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर मुआशरे में हमारी कोई रिस्पेक्ट है थोड़ी बहुत, या हमारा कोई मुकाम है, मर्तबा है, तो हम चाहते हैं कि वो भी बढ़े। हम चाहते हैं कि लोग हमारी इज़्ज़त करें, लोग हमारे लिए उठें, लोग हमें पसंद करें, लोग हमें पहचानें। इस तरह की बहुत सारी ख्वाहिशात। फिर रुपया पैसा हमारे पास ज़्यादा हो, हमारे पास अच्छी गाड़ी हो, हमारे पास नौकर चाकर हों, लोग हमारी बातें सुनें, लोग हमें तवज्जो दें, लोग हमें मोहब्बत दें, लोग हमें चाहतें बाँटें। ये तमाम चीज़ें इंसान के ज़हन में होती हैं, आपके जहन में भी होंगी, मेरे जहन में भी होंगी, और ये ख्वाहिशात दिन ब दिन बढ़ती रहती हैं, कभी भी स्टॉप नहीं होती। इन ख्वाहिशात को अगर रोक दिया जाए तो क्या ज़िंदगी चलती है? नहीं चलती, ये भी नहीं है। चूँकि आरज़ू या तमन्ना या ख्वाहिश भी कह लें तो वो इंसान रखता है जो हयात है, जो ज़िंदा है। अगर आप ज़िंदा नहीं हैं, अगर आप सांस नहीं ले रहे हैं तो इसका मतलब है आपकी कोई ख्वाहिश नहीं है। चूँकि मुर्दा इंसान आपसे कुछ भी नहीं मांगेगा। मुर्दा इंसान ना तो हसद करता है, ना उसके पास कोई तमन्ना होती है आगे बढ़ने की, ना उसके पास कुछ ये होता है कि लोग उसको रिस्पेक्ट दें, उसको इज़्ज़त दें, उसको एक अच्छा मकान मिले, अच्छी वाइफ उसे मिले या अच्छा हस्बैंड मिले, किसी से उसको मोहब्बत हो जाए, कोई उससे चाहतें बांटे। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मुर्दा शख्स की ख्वाहिशात नहीं हो सकती। जो अपनी ज़िंदगी से तंग आ गया है, ज़िंदगी से थक हार के कहीं बैठ गया, हम उसी को मुर्दा कह रहे हैं, या फिर जो दुनिया से चला गया है वो मुर्दा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आरज़ू अगर आपके पास है तो आप हयात हैं, यानी आरज़ू ज़िंदगी है। अगर इसको मैं यूँ कहूँ विश इज़ अ लाइफ, तो ये गलत नहीं होगा। आरज़ू बिल्कुल ख़त्म इसको कर देना ज़िंदगी से, ये भी कोई सोल्यूशन नहीं है। और अगर हम आरज़ुओं को बढ़ा दें तो ये भी उसका कोई सोल्यूशन नहीं है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि जो भी हमारी तमन्ना है, आरज़ू है, चूँकि वो ज़िंदगी है तो हमें इसके साथ जीना है। लेकिन बहुत सारी ख्वाहिशात पालने के बजाय, बहुत सारी आरज़ुएँ पालने के बजाय हमें चाहिए कि एक कोई आसान सी और परमानेंट हमारे पास आरज़ू हो, तमन्ना हो, जिसके तहत ये जो ज़िंदगी का सफ़र है, जिसमें हम कभी कभार बोर हो जाते हैं, कभी बोर ना हो और आगे बढ़ते रहें। जिस तरह गुप अंधेरा हो और एक दूर दराज आपको कहीं दिया नज़र आए, रोशनी नज़र आए, तो वही आपकी आरज़ू है कि आप किसी तरह उस तक पहुँच जाएँ। तो ये चीज़ इंसान की ज़िंदगी में एक टर्न लेके आती है, एक ऐसा मोड़ लेके आती है जिसमें इंसान अंधेरों से निकलकर रोशनी की तरफ राग़िब होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आरज़ू एक अच्छी चीज़ है, लेकिन बहुत सारी आरज़ुएँ पालना अच्छा नहीं है। एक दो अशार है मेरे पास, उसके बाद मैं डायरेक्टली आ जाऊँगा कि हम किस तरह
یہ جو بہت ساری آرزوئیں ہیں وہاں سے آرزو پہ آ سکتے ہیں، یعنی کسی ایک ڈھنگ کی آرزو کو پکڑ لیں تو زندگی آسان ہوتی ہے۔ وہ بڑا پیارا شعر ہے، وہ کہتا ہے کہ ٹوٹے ہوئے مکاں ہیں مگر چاند سا مکیں، ٹوٹے ہوئے مکاں ہیں مگر چاند سا مکیں، اس شہر آرزو میں ایک ایسی گلی بھی ہے۔ اور کہتا ہے کہ جانے کس کی آرزو نے گل کھلائے اس قدر، جانے کس کی آرزو نے گل کھلائے اس قدر، کہ میری آنکھوں میں صدا گلدستہ رہا۔ میر تقی میر بھی آرزو کو لے کے کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وصل کے دن کی آرزو ہی رہی، وصل کے دن کی آرزو ہی رہی، شب نہ آخر ہوئی جدائی کی۔ تو ناظرین، جدائی ہو یا وصال ہو، آرزو انسان کو ہمیشہ زندہ رکھتی ہے، خواہ وہ کسی محبوب کے ساتھ ملنے کی ہو، خواہ پستی سے نکل کر بلندی کی طرف جانے کی ہو، یہ آرزو انسان کو زندگی دیتی ہے۔ میں نے کہا کہ آرزو کو کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک آرزو تو ہوتی ہی ہے، اس کو تو ہم کنٹرول کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ ہے کہ بہت ساری آرزویں نہیں پالنے۔ اب ایک آرزو تک ہم کیسے پہنچیں گے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ہم انسان ہیں، بینگ ہیومن، ہمارا کچھ نہ کچھ تو زندگی میں لینا دینا ہوتا ہے، زندگی کے ساتھ کوئی ایک مقصد ہوتا ہے، کوئی ایک ایم ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں، کسی ایک ڈائریکشن میں ہم موو کر کے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ انسان جو کسی ایک ڈائریکشن میں خود کو لگا لے، اس کی آرزویں کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر اس کی ایک ہی آرزو ہوتی ہے کہ میں کسی طرح اس رستے کو پکڑ کر منزل تک پہنچوں۔ یہ الگ بات ہے کہ منزل کوئی اسے ملتی نہیں ہے، جب وہ کسی منزل پہ پہنچتا ہے تو ایک نئی آرزو جنم لیتی ہے، چونکہ آرزو جہاں پہ ایک ختم ہوتی ہے وہاں سے دوسری کا آغاز ہو جاتا ہے۔ ایک تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ کوئی اپنی ایک ڈائریکشن سیٹ کر لیں، اپنا کوئی ایک گول سیٹ کر لیں اور ساری زندگی اس پہ لگا دیں، مقصد ایک ہو اور اس کو ون لائنر کے طور پر رکھ دیتے ہیں۔ مثلا بینگ اے مسلم، میں آپ کو ایک لائن بتا دیتا ہوں، ہماری سب سے بڑی آرزو کیا ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے حبیب کی رضا کے لیے کام کرنا ہے، بس یہی ہماری آرزو ہے، باقی جتنی چھوٹی چھوٹی آرزویں آتی ہیں وہ اس کے ساتھ مل جاتی ہیں۔ اسی طرح آپ بھی اپنی زندگی میں کوئی ایک لائف لائن بنا لیں اور اس کے ساتھ جب آپ جڑ جائیں گے، بہت ساری آرزوؤں کے بجائے ایک آرزو، اس کا پن پوائنٹ ایک ہوگا تو یوں آپ کے لیے آسانی ہو۔ دوسری چیز یہ کہ ہماری جو کہ خواہش ہوتی ہے آگے بڑھنے کی، ہم چاہتے ہوتے ہیں کہ کسی سے بڑا ہی ہمیں رتبہ ملے، مکان سے میں نے جس طرح کہا، کوٹھی، بنگلہ۔ تو جب بھی کبھی آپ کی آرزو بڑھنے لگے، غیر ضروری خواہشات دل کے اندر جنم لیں، تو جو اپنے سے چھوٹا شخص ہے، وہ شخص جو آپ میں عزت سے کم ہے، مرتبے میں کم ہے، دولت میں کم ہے، جس کے پاس، اگر آپ کے پاس مکان ہے تو اس کے پاس مکان نہیں ہے، اس کے پاس جھونپڑی ہے یا اچھے مکان نہیں ہے، کچے مکانوں میں رہتا ہے، اس کے پاس گاڑی نہیں ہے، اس کے پاس بینک بیلنس نہیں ہے، تو آپ اس کی طرف دیکھیں۔ یعنی جب بھی کوئی بہت زیادہ خواہشات جنم لیں تو اپنے سے نیچے کو دیکھتے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کو حوصلہ ملے گا، آپ کہیں گے کہ میں تو اس سے کئی گنا بہتر ہوں، یعنی کئی لوگوں سے بہتر ہوں۔ لیکن سب سے بڑی بات یہی ہوگی کہ جب تک آپ کسی ایک کام پہ نہیں لگتے، جس طرح وہ میں کئی بار کہتا ہوں دی ون تھنگ، تو دی ون تھنگ جب تک نہیں پکڑیں گے اس وقت تک یہ اس طرح کی سوچ آپ کو آئے گی بھی نہیں۔ تو دی ون تھنگ کی طرف آپ نے بھاگنا ہے، تو دی ون تھنگ سے ریلیٹڈ جتنی بھی آرزویں ہیں ان کا پن پوائنٹ، ان کا ریفرنس پوائنٹ ایک ہو جائے گا، اور یوں بہت ساری آرزوؤں سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ لیکن آرزو کو پرماننٹلی اپنی زندگی سے ختم مت کیجیے گا، کیونکہ اگر آرزو ختم ہو گئی، تمنا اور خواہش آپ کی زندگی سے ختم ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ مردہ ہو چکے ہیں، اور مردہ کی کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ امید ہے سامعین یہ چھوٹا سا جو سیشن تھا اس سے آپ بہت کچھ سیکھیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔